अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, K2 डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। बुलेटिन का आगाज़ करें, आपको बताएं। सूबाई वज़ीर बल्दियात हाजी अब्दुल हमीद खान ने कहा है कि आवाम की ख्वाहिश और मुंतखब नुमाइंदों की सिफारिश पर स्कर्दो शहर को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा देकर इसकी हदूद को बढ़ा दिया गया। साथ ही गंबा स्कर्दो को म्यूनसिपल कमेटी बना दिया गया। मुंतखब नुमाइंदे की सिफारिश पर हमने स्कर्दो में कई यूनियन काउंसिल्स भी बनाए। पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि म्यूनसिपलिटी के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन एक पेश पर रही। स्कर्दो में हमायदीन और मौजूदीन से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि स्कर्दो शहर को म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का दर्जा देना हमारा ख्वाब था जो पूरा हो गया। साथ ही मुंतखब नुमाइंदे की सिफारिश पर गंबा स्कर्दो को म्यूनसिपल कमेटी बना दिया। मजीद कई यूनियन काउंसिल्स भी बनाए। नए इंतजामी यूनिट्स के क़याम से शहरियों के मसाइल इनकी दहलीज पर हल होंगे। हुसैनाबाद से लेकर कचूरा तक वेस्ट मैनेजमेंट का अमला सफाई के लिए जाएगा। स्कर्दो के आवाम को शहरी हुकूक मिलेंगे। जगह जगह पर स्ट्रीट लाइट्स लगेंगी। स्कर्दो शहर का मास्टर प्लान बनाया जा रहा है। हमारी कोशिश है कि इस अहम शहर को मिसाली शहर बनाया जाए। हम अपोजिशन लीडर काजिम मीसम का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने म्यूनसिपलिटी के मामले में हमारी बेहतर रहनुमाई की। उन्होंने इस मामले में हमारा साथ दिया। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन पाकिस्तान ने कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान एक नाजुक मरहले से गुजर रहा है। यहाँ की ज़मीनों, मादनियात और इक़दार को शदीद ख़तरात लाहक हो गए हैं। यहाँ के आवाम को होशियार रहना होगा। माइनिंग एंड मिनरल्स एक्ट के आने के बाद यहाँ बड़ा तूफ़ान बरपा होगा। फिर लोग ज़मीनों और मादनियात के लिए तरसेंगे। नामवर सनाखा अली काजिम ख्वाजा की कब्र पर हाज़िरी देने के बाद इमाम बारगाह छनीड़ ययुल में उलमाए कराम, अमायदीन और मौज़िज़ीन से गुफ्तगू करते हुए मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के मरकज़ी चेयरमैन और सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी, रुकन कौमी असम्बली इंजीनियर हमीद हुसैन, MWM के मरकजी रहनुमा सैयद नासिर शराजी, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के सूबाई सदर सैयद अली रिजवी और अपोजिशन लीडर काजिम मीसम ने कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का बड़ा इम्तहान लिया जा रहा है। यहाँ की ज़मीनों को हथियाने और मादनियात को हड़पने का मनसूबा तैयार कर लिया गया है। लैंड रिफॉर्म्स के बाद माइनिंग एंड मिनरल्स एक्ट आएगा जो यहाँ के अवाम के गले का तोक साबित होगा। इसलिए यहाँ के अवाम को अपनी ज़मीनों और मादनियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उठ खड़ा होना होगा, वरना सूरत हाल पेचीदा हो जाएगी। गिलगित बल्तिस्तान जन्नत नज़ीर खित्ता है। यहाँ के पहाड़ों में मादनियात के ज़खायर मौजूद हैं। गैरों की नज़रें पहाड़ों में छुपे मादनियात पर जमी हुई है। इसलिए लैंड रिफॉर्म्स बिल में पहाड़ों को नाकाबिल तकसीम ज़मीन कहा गया है। जिन लोगों ने लैंड रिफॉर्म्स बिल को असेंबली में पेश किया है उन्हें खुद इस बिल की शिकों का पता नहीं है। इससे अंदाज़ा होता है कि बिल कहाँ से नाजिल हुआ है। उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान नाजुक मरहले में दाखिल हो गया है। खुदा इस धरती की हिफाजत करे। बड़ी बड़ी ताकतों की नज़र इस अहम खित्ते के ऊपर है। उन्होंने कहा कि आईनी बुनियादी सियासी हुकूक से पहले ही ये खित्ता महरूम था, मगर अब इस खित्ते के अवाम को मादनियात और ज़मीनों से भी महरूम किया जा रहा है। ऐसे कानून साजी की जा रही है कि जिसके तहत यहाँ के अवाम ज़मीनों और मादनियात पर कब्जे के खिलाफ आवाज़ भी बुलंद नहीं कर सकेंगे। गिलगित बल्तिस्तान सुप्रीम एपलेट कोर्ट बार एसोसिएशन की 9 मुंतखब काबीना की तकरीब हलफ बर्दारी सरीना होटल गिलगित में मुनक़िद हुई। इस मौके पर सदर इकबाल एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी शकूर खान एडवोकेट और जॉइंट सेक्रेटरी ज़करिया एडवोकेट ने हलफ उठा लिया। चीफ जस्टिस सुप्रीम एपलेट कोर्ट सरदार मोहम्मद शमीम खान ने तमाम अहदेदारों से हलफ लिया। इस मौके पर चीफ जस्टिस सरदार मोहम्मद शमीम खान ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि मेरे बतौर चीफ जस्टिस दौरानिए में पहली बार सुप्रीम एपलेट कोर्ट बार एसोसिएशन काबीना मुंतखब हुई है। उन्होंने कहा कि बगैर किसी सियासी दंगल सजाए, बगैर किसी लालच दिए खामोशी के साथ काबीना मुंतखब होना बड़ी खुश आइन बात है। उन्होंने कहा कि किसी भी ओहदे की जिम्मेदारी अल्लाह की तरफ से तफवीज़ होती है। हम सब पर लाजिम है अपनी जिम्मेदारियों को अहसन तरीके से सरअंजाम देने की कोशिश करें। चीफ जस्टिस ने कहा कि जजिस और वकला दोनों का बुनियादी काम साइलिन को इंसाफ फराहम करना है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि तमाम ओहदेदारान अपनी नेक नियति से फ़राइज़ सरअंजाम देंगे। इस ज़मन में चीफ जस्टिस ने अपनी तरफ से भरपूर ताउन का यकीन भी दिलाया। आखिर में चीफ जस्टिस ने 9 मुंतखब काबीना को मुबारकबाद पेश करते हुए मुस्तकबिल में फ़राइज़ की अंजाम दही के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। स्कर्दो में मरकज़ी अंजुमन इमामिया बल्तिस्तान और मरकज़ी अंजुमन इमामिया गिलगित का एक मुश्तरका इजलास ज़ेर सदारत अंजुमन इमामिया बल्तिस्तान आगा सैयद बाकर अल हुसैनी मुनक़िद हुआ, जिसमें इलामा सैयद राहत हुसैन अल हुसैनी ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। इजलास में गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ सियासी और समाजी इशूज़ पर गुफ्तगू शनीर हुई। बिलखुसूस लैंड रिफॉर्म्स एक्ट और अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं की गिरफ्तारी पर सख्त तशवीश का इजहार किया गया। इजलास में तय होने वाले फैसलों की रोशनी में मरकज़ी अंजुमन इमामिया गिलगित और मरकज़ी
انجمن امامیہ بلتستان کا یہ مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا۔ لینڈ ریفارمز ایکٹ میں گلگت بلتستان کے عوام کے حقوق کی مکمل پاسداری کرتے ہوئے عوامی اعتراضات کو دور کیا جائے۔ گلگت بلتستان کے عوام کا موقف یہ ہے کہ دریا کے کنارے سے لے کر پہاڑ کی چوٹی تک زمین عوام کی ہے اور گلگت بلتستان کے عوام ہی ان زمینوں کے مالک ہیں، لہٰذا لینڈ ریفارمز ایکٹ کو عوامی حقوق کا محافظ ایکٹ بنانے کے لیے اس میں موجود اعتراضات کو دور کیا جائے۔ اجلاس میں طے ہوا کہ جب تک یہ اعتراضات دور نہیں کیے جاتے تب تک اس ایکٹ کو کسی طور پر بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ اعتراضات یہ ہیں کہ الاٹمنٹس پر پابندی کے باوجود وفاقی اور صوبائی اداروں کے نام الاٹ شدہ ہزاروں کنال زمین کو منسوخ کیے بغیر قانونی تحفظ دینا عوام کے ساتھ سراسر زیادتی ہے۔ الاٹ شدہ رقبہ جات کو تاحال مخفی رکھا گیا ہے۔ 10% زمین کو سرکار کے نام مختص کرنے کے لیے جو شک رکھی گئی ہے وہ بھی عوامی حقوق کے تحفظ کی منافی ہے۔ زمینوں کے حوالے سے ضلعی سطح پر کمیٹی کے قیام کے لیے منتخب عوامی نمائندوں کی بے توقیری کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر کو چیئرمین بنا کر مزید بااختیار بنانا نہ صرف عوامی حقوق سے روگردانی کا سبب ہوگا بلکہ منتخب عوامی نمائندوں کے وقار کو بھی مجروح کرنے کا باعث بنے گا۔ ایکٹ میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان کے تمام پہاڑ عوامی ملکیت ہوں گے، مگر اس سے پہلے ہی حکومت نے ان تمام پہاڑوں کو آن لائن لیز کے ذریعے مختلف غیر مقامی لوگوں کے نام دے چکی ہے، جس پر شدید تحفظات ہے۔ ایکٹ میں زمینوں کے حوالے سے ڈسٹرکٹ بورڈ کے فیصلے کو حتمی قرار دے کر سول عدالتوں میں جانے سے روکنے کے لیے جو قانون واضح کیا گیا ہے وہ بھی پاکستانی آئین و قانون اور بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ گورنر گلگت بلتستان سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ اس بل کو واپس اسمبلی میں بھیج دیں اور ان تمام اعتراضات کو دور کرنے کے بعد ایکٹ کو حتمی شکل دیا جائے۔ بصورت دیگر عوام اس ایکٹ کے خلاف تحریک چلانے کا حق محفوظ رکھتی ہے۔ کراچی کی ملیر جیل سے پیر کی رات زلزلے کے دوران پیدا ہونے والی افراتفری کے نتیجے میں 200 سے زائد قیدی فرار ہو گئے۔ اب تک 78 سے زائد قیدیوں کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ فرار کے دوران ایک قیدی ہلاک اور 2 زخمی ہوئے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق زلزلے کے جھٹکوں کے بعد جیل میں خوف و ہراس پھیل گیا، جس کے باعث قیدیوں کو بیرکس سے باہر نکالا گیا۔ اس دوران قیدیوں نے ہنگامہ آرائی کی، اہلکاروں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور ایک گیٹ توڑ کر فرار ہو گئے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء کا کہنا ہے کہ ملیر جیل کی دیوار نہیں ٹوٹی بلکہ قیدی گیٹ کے راستے باہر نکلے۔ انہوں نے بتایا کہ اب تک 30 سے 35 قیدیوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور باقی مفرور قیدیوں کی تلاش جاری ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ فرار ہونے والے قیدی سنگین جرائم میں ملوث نہیں تھے۔ ڈی آئی جی جیل خانہ جات کے مطابق ملیر جیل میں سرچ آپریشن مکمل کر لیا گیا ہے اور پولیس، رینجرز اور ایف سی نے جیل کا کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ لانڈی اور ملحقہ علاقوں میں مساجد کے ذریعے اعلانات کر کے عوام سے مفرور قیدیوں کی اطلاع دینے کی اپیل کی گئی ہے۔ واقعے کی مکمل تحقیقات جاری ہے اور جیل انتظامیہ نے واقعے میں ممکنہ کوتاہی کا بھی اعتراف کیا ہے۔ اسلام آباد پولیس نے 17 سالہ سوشل میڈیا ٹک ٹاکر ثنا یوسف کے قتل کے کیس میں اہم پیش رفت کرتے ہوئے مرکزی ملزم کو فیصلہ آباد سے گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم نے ثنا یوسف کے مسلسل انکار پر مشتعل ہو کر اسے قتل کیا اور جرم کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔ آئی جی اسلام آباد سید علی ناصر رضوی نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ ملزم نے 2 جون کو ثنا یوسف کے گھر کے باہر کئی گھنٹے انتظار کیا اور ملاقات سے انکار پر منصوبہ بندی کے تحت اسے قتل کر دیا۔ پولیس نے جدید ٹیکنالوجی، CCTV فوٹیجز اور موبائل کال ریکارڈز کی مدد سے ملزم کو ٹریس کیا۔ ملزم سے ثنا یوسف کا آئی فون اور قتل میں استعمال ہونے والا پستول بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم نے موبائل فون اس لیے ساتھ لیا تاکہ ثبوت مٹا سکے۔ تفتیش کے دوران یہ بھی معلوم ہوا کہ ملزم میٹرک پاس ہے اور اس کا والد سرکاری ملازم رہ چکا ہے۔ پولیس نے ملزم کی گرفتاری کے لیے فیصلہ آباد اور جڑاوالا میں 11 چھاپے مارے، جس کے نتیجے میں 22 سالہ ملزم کو حراست میں لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ اندھے قتل کا کیس تھا جو ایک بڑا چیلنج تھا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایک بڑا بیان دیتے ہوئے اسلام آباد پولیس کی کارروائی کو سراہا اور کہا کہ ملزم سے اسلحہ اور مقتولہ کا موبائل برآمد کیا گیا ہے اور اس نے جرم کا اعتراف کر لیا ہے۔ ثنا یوسف کے بہیمانہ قتل سے سوشل میڈیا صارفین اور عوامی حلقوں میں گہری تشویش پائی جاتی ہے اور واقعے کو سیکیورٹی کے حوالے سے بڑا المیہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ہم نے عمر جو کہ اس کا مین ایکیوز تھا اس کو ہم نے پکڑا۔ یہ 22 سال کا ایک لڑکا ہے جو کہ ایک لوور مڈل کلاس فیملی سے اس کا تعلق ہے اور وہاں سے فیصل آباد کے ہی علاقے سے رہنے والا ہے۔ جو ثنا یوسف کا موبائل فون جو یہ ملزم اس لیے لے گیا تھا اپنے ساتھ کہ تمام تر جتنے بھی ثبوت ہیں وہ مٹا دے، وہ موبائل فون بھی جو آئی فون ہے وہ بھی ہم نے برآمد کر لیا ہے اور اس طریقے سے وہ ایک درندہ، ایک شفاق قاتل، ایک کولڈ بلڈڈ مرڈر جو ہے وہ اب قانون کی گرفت میں ہے۔
K2 ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.dailyk2.com. اللہ حافظ.